हाय इश्क में तेरे सदके, हाय इश्क में तेरे सदके। तुम्हें मेरे सर पे मुसल्लत कर दिया गया, मुंह उठा के मेरे कमरे में आ जाती हो। जाओगी कब यहाँ से यार? प्लीज मुझे ये बता दो। चली जाऊंगी अगर आपको ये लगता है ना कि मेरी वजह से कब जाओगी? कहाँ जाओगी? कैसे जाओगी? जल्दी चली जाऊंगी। खाना खा लो, मैं पप्पू को तकलीफ नहीं दे सकती। अगर पप्पू को तकलीफ देना होती ना, मैं उनको बता देती कि आप मुझसे शादी नहीं करना चाहते। ओहो, तुम तो अच्छी खासी खूबसूरत हो यार। मैंने पहले कभी तुम्हें नोटिस क्यों नहीं किया? वैसे कभी क्यों नोटिस नहीं किया मैंने? भाई नोटिस नहीं किया तो अब कर ले। तुम खूबसूरत हो, मेरे रूम में हो। ये दरवाजा क्यों बंद किया आपने? ये गलत है। टच नहीं करना मुझे। अरे लेकिन ये गलत है। क्या गलत है इसमें? तुम बीवी नहीं हो मेरी? हाँ। मेरा तुम्हारा निकाह हुआ है ना, जिसे मैं दिल से कबूल ना भी करूं। इतना हक तो है ना कि तुमसे प्यार कर सकूं। अभी हमारी रुखसती नहीं हुई, ये ठीक नहीं है। सलाक पल मुर्तज़ा, आपका निकाह नूर बिनते अहमद के साथ मुबलग 5 लाख रुपए हक मेहर का बस इन गवाहान की मौजूदगी में निकाह पढ़ाया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। क्या हम दस्तखत? बाहर को बेटा। तुम्हें मेरे सर पे मुसल्लत कर दिया गया, मुंह उठा के मेरे कमरे में आ जाती हो। जाओगी कब यहाँ से यार? प्लीज मुझे ये बता दो। चली जाऊंगी अगर आपको ये लगता है ना कि मेरी वजह से कब जाओगी? कहाँ जाओगी? कैसे जाओगी? जल्दी चली जाऊंगी। खाना खा लो, मैं पप्पू को तकलीफ नहीं दे सकती। अगर पप्पू को तकलीफ देना होती ना, मैं उनको बता देती कि आप मुझसे शादी नहीं करना चाहते। ओहो, तुम तो अच्छी खासी खूबसूरत हो यार। मैंने पहले कभी तुम्हें नोटिस क्यों नहीं किया? वैसे कभी क्यों नोटिस नहीं किया मैंने?
भाई नोटिस नहीं किया तो अब कर ले तुम खूबसूरत हो, मेरे रूम में हो। ये दरवाजा क्यों बंद किया आपने? ये गलत है। टच नहीं करना मुझे। अरे लेकिन ये गलत है। क्या गलत है इसमें? तुम बीवी नहीं हो मेरी? हाँ। मेरा तुम्हारा निकाह हुआ है ना, जिसे मैं दिल से कबूल ना भी करूं। इतना हद तो है ना कि तुमसे प्यार कर सकूं। अभी हमारी रुखसती नहीं हुई, ये ठीक नहीं है। सलात पल मुर्तज़ा आपका निकाह नूर बिनते अहमद के साथ मुबलिग 5 लाख रुपए हक मेहर का बस इन गवाहान की मौजूदगी में निकाह पढ़ाया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। यहाँ दस्तखत। बाहर को बेटा। तुम्हें मेरे सर पे मुसल्लत कर दिया गया, मुंह उठा के मेरे कमरे में आ जाती हो। जाओगी कब यहाँ से यार? प्लीज मुझे ये बता दो। चली जाऊंगी अगर आपको ये लगता है ना कि मेरी वजह से कब जाओगी? कहाँ जाओगी? कैसे जाओगी? जल्दी चली जाऊंगी। खाना खा लो, मैं पप्पो को तकलीफ नहीं दे सकती। अगर पप्पो को तकलीफ देना होती ना, मैं उनको बता देती कि आप मुझसे शादी नहीं करना चाहते। तुम तो अच्छी खासी खूबसूरत हो यार। मैंने पहले कभी तुम्हें नोटिस क्यों नहीं किया? वैसे कभी क्यों नोटिस नहीं किया मैंने? भाई नोटिस नहीं किया तो अब कर ले तुम खूबसूरत हो, मेरे रूम में हो। ये दरवाजा क्यों बंद किया आपने? ये गलत है। टच नहीं करना मुझे। अरे लेकिन ये गलत है। क्या गलत है इसमें? तुम बीवी नहीं हो मेरी? हाँ। मेरा तुम्हारा निकाह हुआ है ना, जिसे मैं दिल से कबूल ना भी करूं। इतना हद तो है ना कि तुमसे प्यार कर सकूं। अभी हमारी रुखसती नहीं हुई, ये ठीक नहीं है। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि
عشق میں تیری صدقے ڈرامے کے آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، کیونکہ اس کے آغاز میں ہم کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو فارا ہے وہ مسلسل رو رہی ہوتی ہے، جہاں پر وہ اپنی والدہ اور اپنی بہن کو کہتی ہے کہ امی جان، اس نے سب کے سامنے مجھے جواب دیا، اس نے مجھے سب کے سامنے انکار کیا کہ میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کر سکتا، لیکن کیا میں اتنی ہی بے وقوف اور بدقسمت کی ماری تھی؟ اس نے میری کوئی بھی بات نہیں سنی، اس نے صرف اور صرف حور کے ساتھ شادی کی، کیا اس کو اس کے ساتھ شادی کرنی چاہیے تھی؟ اتنی بات جو فارا کی والدہ ہے وہ سنتی ہے اور سن کر پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے بیٹا اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جو کچھ ہوگا انشاءاللہ ٹھیک ہوگا، لیکن اب اس کی بیٹا شادی ہو چکی ہے۔ اتنی بات جو فارا کی والدہ ہے وہ اپنی بیٹی فارا کو کہتی ہے، وہ بھی یہ بات سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو فارا کی دوسری بہن ہے وہ کہتی ہے کہ تم سارا الزام والدہ پر لا رہی ہو، لیکن آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے کیونکہ والدہ تمہاری بات کی ذمہ دار نہیں تھی، لیکن آپ نے اپنی من مرضی کے ساتھ اس کے ساتھ محبت کی تھی، لیکن اب اس نے کسی کے ساتھ شادی کر لی ہے، لیکن ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ اتنی بات فارا سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ فارا کہتی ہے کہ میں نے محبت اس کے ساتھ کی تھی، لیکن مجھے یہ تو نہیں پتا تھا کہ وہ میرے ساتھ بے وفائی کرے گا، لیکن اس نے یہ کی، اس کا اس کو حساب چکانا ہوگا۔ اتنی بات فارا اپنی بہن کو کہتی ہے اور وہ بھی یہ بات سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو فارا کی والدہ ہے وہ اپنی بیٹیوں دونوں کو اپنے گلے لگاتی ہے اور کہتی ہے کہ بیٹا آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، انہوں نے جو کچھ کیا میں ان سے ضرور حساب لوں گی، کیونکہ انہوں نے میری بیٹی سے بہت غلط کروایا اور اس کے ساتھ بہت غلط کیا، لیکن انہوں کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد جو فارا ہے وہ بھی یہ بات سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد فارا کہتی ہے کہ میں اس کے ساتھ والدہ محبت کرتی تھی، لیکن اس نے میرے ساتھ صحیح نہیں کیا، کیا اس کو یہ کرنے پر کسی نے مجبور کیا تھا والدہ؟ اس کے بعد اس کی والدہ کہتی ہے کہ ایسی ہی بات ہے، سلار کو کسی نے منوایا ہے اور اس کے ساتھ زبردستی ہوئی ہے، زبردستی ہونے کی وجہ سے سلار نے آپ کی کوئی بات نہیں مانی، لیکن یہ بہت غلط ہوگا، اس کا انجام بہت غلط ہوگا۔ اتنی بات فارا سنتی ہے، سن کر پریشان ہوتی ہے۔ اس کے بعد ادھر ہمیں سلار کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر وہ اپنی ہونے والی بہو اور اپنی والدہ اور اپنی بیوی کے پاس کھڑا ہوا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر ایک نوکرانی کو جو سلار کی والدہ ہے وہ کہتی ہے کہ بیٹا جاؤ جوس لے کر آؤ، حور کو دو۔ اس کے بعد وہ عورت جوس لے کر آتی ہے اور لا کر حور کو دیتی ہے، لیکن حور وہ جوس نہیں پیتی۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ بڑی ماں جی میں نے حور کو جوس دیا ہے، لیکن حور نے وہ جوس نہیں پیا ہے۔ اتنی بات حور سنتی ہے اور حور کی جو سس ماں ہے وہ بھی سنتی ہے اور سن کر پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ حور بیٹا آپ نے کیوں نہیں جوس پیا؟ اس کے بعد حور کہتی ہے کہ والدہ میری طبیعت خراب ہے جس کی وجہ سے ابھی میں جوس نہیں پی سکتی، لیکن تھوڑی دیر بعد میں ضرور پیوں گی، لیکن آپ بے فکر ہو جائیں۔ اتنی بات جو حور ہے وہ اپنی سس ماں کو کہتی ہے، اس کی سس ماں سن کر پریشان ہوتی ہے۔
اس کے بعد جو حور کی سس ماں ہے وہ کہتی ہے کہ بیٹا اب میں جا رہی ہوں، آپ کے لیے میں ناشتہ بھجوا دیتی ہوں، آپ دونوں مل کر ایک جگہ بیٹھ کر کھانا کھا لینا۔ اتنی بات جو سلار ہے وہ بھی سنتا ہے اور سن کر پریشان ہو جاتا ہے۔ سلار کی والدہ کہتی ہے کہ بیٹا ایک جگہ بیٹھ کر کھانے سے پیار بڑھتا ہے۔ اتنی بات سلار سنتا ہے اور سن کر وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ تو اس ویڈیو کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ ہماری آنے والی ویڈیو کا انتظار کریں، آگے ہم آپ کو اس میں بھی ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے۔ اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ عشق میں تیری صدقے ڈرامے کے آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، کیونکہ اس کے آغاز میں ہم کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو فارا ہے وہ مسلسل رو رہی ہوتی ہے، جہاں پر وہ اپنی والدہ اور اپنی بہن کو کہتی ہے کہ امی جان اس نے سب کے سامنے مجھے جواب دیا، اس نے مجھے سب کے سامنے انکار کیا کہ میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کر۔ اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ عشق میں تیری صدقے ڈرامے کے آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، کیونکہ اس کے آغاز میں ہم کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو فارا ہے وہ مسلسل رو رہی ہوتی ہے، جہاں پر وہ اپنی والدہ اور اپنی بہن کو کہتی ہے کہ امی جان اس نے سب کے سامنے مجھے جواب دیا، اس نے مجھے سب کے سامنے انکار کیا کہ میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کر سکتا، لیکن کیا میں اتنی ہی بے وقوف اور بدقسمت کی ماری تھی؟ اس نے میری کوئی بھی بات نہیں سنی، اس نے صرف اور صرف حور کے ساتھ شادی کی، کیا اس کو اس کے ساتھ شادی کرنی چاہیے تھی؟ اتنی بات جو فارا کی والدہ ہے وہ سنتی ہے اور سن کر پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے بیٹا اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جو کچھ ہوگا انشاءاللہ ٹھیک ہوگا، لیکن اب اس کی بیٹا شادی ہو چکی ہے۔ اتنی بات جو فارا کی والدہ ہے وہ اپنی بیٹی فارا کو کہتی ہے، وہ بھی یہ بات سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو فارا کی دوسری بہن ہے وہ کہتی ہے کہ تم سارا الزام والدہ پر لا رہی ہو، لیکن آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے کیونکہ والدہ تمہاری بات کی ذمہ دار نہیں تھی، لیکن آپ نے اپنی من مرضی کے ساتھ اس کے ساتھ محبت کی تھی، لیکن اب اس نے کسی کے ساتھ شادی کر لی ہے، لیکن ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ اتنی بات فارا سنتی ہے اور سن کر بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ فارا کہتی ہے کہ میں نے محبت اس کے ساتھ کی تھی، لیکن مجھے یہ تو نہیں پتا تھا کہ وہ میرے ساتھ بے وفائی کرے گا، لیکن اس نے یہ کی، اس کا اس کو حساب چکانا ہوگا۔ اتنی بات فارا اپنی بہن کو کہتی ہے اور وہ بھی یہ بات سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو فارا کی والدہ ہے وہ اپنی بیٹیوں دونوں کو اپنے گلے لگاتی ہے اور کہتی ہے کہ بیٹا آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، انہوں نے جو کچھ کیا میں ان سے ضرور حساب لوں گی، کیونکہ انہوں نے میری بیٹی سے بہت غلط کروایا اور اس کے ساتھ بہت غلط کیا، لیکن انہوں کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد جو فارا ہے وہ بھی یہ بات سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد فارا کہتی ہے کہ میں اس کے ساتھ والدہ محبت کرتی تھی، لیکن اس نے میرے ساتھ صحیح نہیں کیا، کیا اس کو یہ کرنے پر کسی نے مجبور کیا تھا والدہ؟ اس کے بعد اس کی والدہ کہتی ہے کہ ایسی ہی بات ہے، سلار کو کسی نے منوایا ہے اور اس کے ساتھ زبردستی ہوئی ہے، زبردستی ہونے کی وجہ سے سلار نے آپ کی کوئی بات نہیں مانی، لیکن یہ بہت غلط ہوگا، اس کا انجام بہت غلط ہوگا۔ اتنی بات فارا سنتی ہے، سن کر پریشان ہوتی ہے۔ اس کے بعد ادھر ہمیں سلار کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر وہ اپنی
होने वाली बहू और अपनी वालदा और अपनी बीवी के पास खड़ा हुआ होता है, लेकिन वहाँ पर एक नौकरानी को जो सलार की वालदा है वो कहती है कि बेटा जाओ जूस लेकर आओ, हूर को दो। इसके बाद वो औरत जूस लेकर आती है और लाकर हूर को देती है, लेकिन हूर वो जूस नहीं पीती। इसके बाद वो कहती है कि बड़ी माँ जी, मैंने हूर को जूस दिया है लेकिन हूर ने वो जूस नहीं पिया है। इतनी बात हूर सुनती है और हूर की जो सस माँ है वो भी सुनती है और सुनकर परेशान होती है और कहती है कि हूर बेटा, आपने क्यों नहीं जूस पिया। इसके बाद हूर कहती है कि वालदा, मेरी तबीयत खराब है जिसकी वजह से अभी मैं जूस नहीं पी सकती, लेकिन थोड़ी देर बाद मैं ज़रूर पीऊँगी, लेकिन आप बेफिक्र हो जाएं। इतनी बात जो हूर है वो अपनी सस माँ को कहती है। उसकी सस माँ सुनकर परेशान होती है। इसके बाद जो हूर की सस माँ है वो कहती है कि बेटा अब मैं जा रही हूँ, आपके लिए मैं नाश्ता भिजवा देती हूँ, आप दोनों मिलकर एक जगह बैठकर खाना खा लेना। इतनी बात जो सलार है वो भी सुनता है और सुनकर परेशान हो जाता है। सलार की वालदा कहती है कि बेटा एक जगह बैठकर खाने से प्यार बढ़ता है। इतनी बात सलार सुनता है और सुनकर वो परेशान हो जाता है। तो इस वीडियो का यहीं पर इख्तिताम होता है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारी आने वाली वीडियो का इंतज़ार करें, आगे हम आपको उसमें भी डिटेल के साथ बताएंगे। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि इश्क में तेरी सदके ड्रामे के आने वाली एपिसोड के बारे में, क्योंकि उसके आगाज़ में हमको दिखाया जाता है जहाँ पर जो फारा है वो मुसलसल रो रही होती है, जहाँ पर वो अपनी वालदा और अपनी बहन को कहती है कि अम्मी जान, उसने सबके सामने मुझे जवाब दिया, उसने मुझे सबके सामने इनकार किया कि मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं कर। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि इश्क में तेरी सदके ड्रामे के आने वाली एपिसोड के बारे में, क्योंकि उसके आगाज़ में हमको दिखाया जाता है जहाँ पर जो फारा है वो मुसलसल रो रही होती है, जहाँ पर वो अपनी वालदा और अपनी बहन को कहती है कि अम्मी जान, उसने सबके सामने मुझे जवाब दिया, उसने मुझे सबके सामने इनकार किया कि मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं कर सकता, लेकिन क्या मैं इतनी ही बेवकूफ़ और बदकिस्मत की मारी थी। इसने मेरी कोई भी बात नहीं सुनी, इसने सिर्फ और सिर्फ हूर के साथ शादी की, क्या इसको उसके साथ शादी करनी चाहिए थी। इतनी बात जो फारा की वालदा है वो सुनती है और सुनकर परेशान होती है और कहती है बेटा अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जो कुछ होगा इंशाल्लाह ठीक होगा, लेकिन अब उसकी बेटा शादी हो चुकी है। इतनी बात है जो फारा की वालदा है वो अपनी बेटी फारा को कहती है, वो भी ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। इसके बाद जो फारा की दूसरी बहन है वो कहती है कि तुम सारा इल्ज़ाम वालदा पर ला रही हो, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि वालदा तुम्हारी बात की जिम्मेदार नहीं थी, लेकिन आपने अपनी मन मर्जी के साथ उसके साथ मोहब्बत की थी, लेकिन अब उसने किसी के साथ शादी कर ली है, लेकिन हम इसके जिम्मेदार नहीं हैं। इतनी बात फारा सुनती है और सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान होती है। फारा कहती है कि मैंने मोहब्बत उसके साथ की थी, लेकिन मुझे ये तो नहीं पता था कि वो मेरे साथ बेवफाई करेगा, लेकिन उसने ये की, इसका उसको हिसाब चुकाना होगा। इतनी बात फारा अपनी बहन को कहती है और वो भी ये बात सुनकर परेशान हो जाती है। इसके बाद जो फारा की वालदा है वो अपनी बेटियों दोनों को अपने गले लगाती है और कहती है कि बेटा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इन्होंने जो कुछ किया मैं इनका इनसे ज़रूर हिसाब लूँगी,
کیونکہ انہوں نے میری بیٹی سے بہت غلط کروایا اور اس کے ساتھ بہت غلط کیا، لیکن انہوں کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کے بعد جو فارا ہے وہ بھی یہ بات سنتی ہے اور سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد فارا کہتی ہے کہ میں اس کے ساتھ والدہ محبت کرتی تھی، لیکن اس نے میرے ساتھ صحیح نہیں کیا۔ کیا اس کو یہ کرنے پر کسی نے مجبور کیا تھا والدہ؟ اس کے بعد اس کی والدہ کہتی ہے کہ ایسی ہی بات ہے، سلار کو کسی نے منوایا ہے اور اس کے ساتھ زبردستی ہوئی ہے۔ زبردستی ہونے کی وجہ سے سلار نے آپ کی کوئی بات نہیں مانی، لیکن یہ بہت غلط ہوگا، اس کا انجام بہت غلط ہوگا۔ اتنی بات فارا سنتی ہے، سن کر پریشان ہوتی ہے۔ اس کے بعد ادھر ہمیں سلار کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر وہ اپنی ہونے والی بہو اور اپنی والدہ اور اپنی بیوی کے پاس کھڑا ہوا ہوتا ہے، لیکن وہاں پر ایک نوکرانی کو جو سلار کی والدہ ہے وہ کہتی ہے کہ بیٹا جاؤ جوس لے کر آؤ، حور کو دو۔ اس کے بعد وہ عورت جوس لے کر آتی ہے اور لا کر حور کو دیتی ہے، لیکن حور وہ جوس نہیں پیتی۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ بڑی ماں جی میں نے حور کو جوس دیا ہے، لیکن حور نے وہ جوس نہیں پیا ہے۔ اتنی بات حور سنتی ہے اور حور کی جو سس ماں ہے وہ بھی سنتی ہے اور سن کر پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ حور بیٹا آپ نے کیوں نہیں جوس پیا؟ اس کے بعد حور کہتی ہے کہ والدہ میری طبیعت خراب ہے جس کی وجہ سے ابھی میں جوس نہیں پی سکتی، لیکن تھوڑی دیر بعد میں ضرور پیوں گی، لیکن آپ بے فکر ہو جائیں۔ اتنی بات جو حور ہے وہ اپنی سس ماں کو کہتی ہے، اس کی سس ماں سن کر پریشان ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو حور کی سس ماں ہے وہ کہتی ہے کہ بیٹا اب میں جا رہی ہوں، آپ کے لیے میں ناشتہ بھجوا دیتی ہوں، آپ دونوں مل کر ایک جگہ بیٹھ کر کھانا کھا لینا۔ اتنی بات جو سلار ہے وہ بھی سنتا ہے اور سن کر پریشان ہو جاتا ہے۔ سلار کی والدہ کہتی ہے کہ بیٹا ایک جگہ بیٹھ کر کھانے سے پیار بڑھتا ہے۔ اتنی بات سلار سنتا ہے اور سن کر وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ تو اس ویڈیو کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ ہماری آنے والی ویڈیو کا انتظار کریں، آگے ہم آپ کو اس میں بھی ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے۔ اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ عشق میں تیری صدقے ڈرامے کے آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، کیونکہ اس کے آغاز میں ہم کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو فارا ہے وہ مسلسل رو رہی ہوتی ہے، جہاں پر وہ اپنی والدہ اور اپنی بہن کو کہتی ہے کہ امی جان اس نے سب کے سامنے مجھے جواب دیا، اس نے مجھے سب کے سامنے انکار کیا کہ میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کر۔ اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ عشق میں تیری صدقے ڈرامے کے آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں، کیونکہ اس کے آغاز میں ہم کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر جو فارا ہے وہ مسلسل رو رہی ہوتی ہے، جہاں پر وہ اپنی والدہ اور اپنی بہن کو کہتی ہے کہ امی جان اس نے سب کے سامنے مجھے جواب دیا، اس نے مجھے سب کے سامنے انکار کیا کہ میں تمہارے ساتھ شادی نہیں کر سکتا، لیکن کیا میں اتنی ہی بے وقوف اور بدقسمت کی ماری تھی؟ اس نے میری کوئی بھی بات نہیں سنی، اس نے صرف اور صرف حور کے ساتھ شادی کی، کیا اس کو اس کے ساتھ شادی کرنی چاہیے تھی؟ اتنی بات جو فارا کی والدہ ہے وہ سنتی ہے اور سن کر پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے بیٹا اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جو کچھ ہوگا انشاءاللہ ٹھیک ہوگا، لیکن اب اس کی بیٹا شادی ہو چکی ہے۔ اتنی بات جو فارا کی والدہ ہے وہ اپنی بیٹی فارا کو کہتی ہے، وہ بھی یہ بات سن کر بہت زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو فارا کی دوسری بہن ہے وہ کہتی ہے کہ تم سارا الزام والدہ پر لا رہی ہو، لیکن آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ والدہ تمہاری بات
की जिम्मेदार नहीं थी, लेकिन आपने अपनी मन मर्जी के साथ उसके साथ मोहब्बत की थी, लेकिन अब उसने किसी के साथ शादी कर ली है, लेकिन हम इसके जिम्मेदार नहीं हैं। इतनी बात फारा सुनती है और सुनकर बहुत ज्यादा परेशान होती है। फारा कहती है कि मैंने मोहब्बत उसके साथ की थी, लेकिन मुझे ये तो नहीं पता था कि वो मेरे साथ बेवफाई करेगा, लेकिन उसने ये की, इसका उसको हिसाब चुकाना होगा। इतनी बात फारा अपनी बहन को कहती है और वो भी ये बात सुनकर परेशान हो जाती है। इसके बाद जो फारा की वालदा है वो अपनी बेटियों दोनों को अपने गले लगाती है और कहती है कि बेटा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इन्होंने जो कुछ किया मैं इनसे ज़रूर हिसाब लूँगी, क्योंकि इन्होंने मेरी बेटी से बहुत गलत करवाया और उसके साथ बहुत गलत किया, लेकिन इनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसके बाद जो फारा है वो भी ये बात सुनती है और सुनकर परेशान हो जाती है। इसके बाद फारा कहती है कि मैं उसके साथ वादा मोहब्बत करती थी, लेकिन उसने मेरे साथ सही नहीं किया। क्या उसको ये करने पर किसी ने मजबूर किया था वालदा? इसके बाद उसकी वालदा कहती है कि ऐसी ही बात है, सलार को किसी ने मनवाया है और उसके साथ जबरदस्ती हुई है। जबरदस्ती होने की वजह से सलार ने आपकी कोई बात नहीं मानी, लेकिन ये बहुत गलत होगा, इसका इंजाम बहुत गलत होगा। इतनी बात फारा सुनती है, सुनकर परेशान होती है। इसके बाद इधर हमें सलार को दिखाया जाता है जहाँ पर वो अपनी होने वाली बहू और अपनी वालदा और अपनी बीवी के पास खड़ा हुआ होता है, लेकिन वहाँ पर एक नौकरानी को जो सलार की वालदा है वो कहती है कि बेटा जाओ जूस लेकर आओ, हूर को दो। इसके बाद वो औरत जूस लेकर आती है और लाकर हूर को देती है, लेकिन हूर वो जूस नहीं पीती। इसके बाद वो कहती है कि बड़ी माँ जी मैंने ये हूर को जूस दिया है, लेकिन हूर ने वो जूस नहीं पिया है। इतनी बात हूर सुनती है और हूर की जो सस माँ है वो भी सुनती है और सुनकर परेशान होती है और कहती है कि हूर बेटा आपने क्यों नहीं जूस पिया? इसके बाद हूर कहती है कि वालदा मेरी तबीयत खराब है, जिसकी वजह से अभी मैं जूस नहीं पी सकती, लेकिन थोड़ी देर बाद मैं ज़रूर पीऊँगी, लेकिन आप बेफिक्र हो जाएं। इतनी बात जो हूर है वो अपनी सस माँ को कहती है। उसकी सस माँ सुनकर परेशान होती है। इसके बाद जो हूर की सस माँ है वो कहती है कि बेटा अब मैं जा रही हूँ, आपके लिए मैं नाश्ता भिजवा देती हूँ, आप दोनों मिलकर एक जगह बैठकर खाना खा लेना। इतनी बात जो सलार है वो भी सुनता है और सुनकर परेशान हो जाता है। सलार की वालदा कहती है कि बेटा एक जगह बैठकर खाने से प्यार बढ़ता है। इतनी बात सलार सुनता है और सुनकर वो परेशान हो जाता है। तो इस वीडियो का यहीं पर इख्तिताम होता है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारी आने वाली वीडियो का इंतज़ार करें, आगे हम आपको उसमें भी डिटेल के साथ बताएंगे। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि इश्क में तेरी सदके ड्रामे के आने वाली एपिसोड के बारे में, क्योंकि उसके आगाज़ में हमको दिखाया जाता है जहाँ पर जो फारा है वो मुसलसल रो रही होती है, जहाँ पर वो अपनी वालदा और अपनी बहन को कहती है कि अम्मी जान उसने सबके सामने मुझे जवाब दिया, उसने मुझे सबके सामने इनकार किया कि मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं कर। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि इश्क में तेरी सदके ड्रामे के आने वाली एपिसोड के बारे में, क्योंकि उसके आगाज़ में हमको दिखाया जाता है जहाँ पर जो फारा है वो मुसलसल रो रही होती है, जहाँ पर वो अपनी वालदा और अपनी बहन को कहती है कि अम्मी जान उसने सबके सामने मुझे जवाब दिया, उसने मुझे सबके सामने इनकार किया कि मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं कर सकता, लेकिन क्या मैं इतनी ही बेवकूफ़ और
मत की मारी थी, इसने मेरी कोई भी बात नहीं सुनी। इसने सिर्फ और सिर्फ हूर के साथ शादी की। क्या इसको उसके साथ शादी करनी चाहिए थी? इतनी बात जो फारा की वालदा है वो सुनती है और सुनकर परेशान होती है और कहती है, बेटा अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जो कुछ होगा इंशाल्लाह ठीक होगा। लेकिन अब उसकी बेटा शादी हो चुकी है। इतनी बात है जो फारा की वालदा है वो अपनी बेटी फारा को कहती है। वो भी ये बात सुनकर बहुत ज्यादा हैरान और परेशान हो जाती है। इसके बाद जो फारा की दूसरी बहन है वो कहती है कि तुम सारा इल्जाम वालदा पर ला रही हो, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि वालदा तुम्हारी बात की जिम्मेदार नहीं थी, लेकिन आपने अपनी मन मर्जी के साथ उसके साथ मोहब्बत की थी। लेकिन अब उसने किसी के साथ शादी कर ली है, लेकिन हम इसके जिम्मेदार नहीं हैं। इतनी बात फारा सुनती है और सुनकर बहुत ज्यादा परेशान होती है। फारा कहती है कि मैंने मोहब्बत उसके साथ की थी, लेकिन मुझे ये तो नहीं पता था कि वो मेरे साथ बेवफाई करेगा, लेकिन उसने ये की, इसका उसको हिसाब चुकाना होगा। इतनी बात फारा अपनी बहन को कहती है और वो भी ये बात सुनकर परेशान हो जाती है। इसके बाद जो फारा की वालदा है वो अपनी बेटियों दोनों को अपने गले लगाती है और कहती है कि बेटा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इन्होंने जो कुछ किया मैं इनसे ज़रूर हिसाब लूँगी, क्योंकि इन्होंने मेरी बेटी से बहुत गलत करवाया और उसके साथ बहुत गलत किया, लेकिन इनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसके बाद जो फारा है वो भी ये बात सुनती है और सुनकर परेशान हो जाती है। इसके बाद फारा कहती है कि मैं उसके साथ वालदा मोहब्बत करती थी, लेकिन उसने मेरे साथ सही नहीं किया। क्या उसको ये करने पर किसी ने मजबूर किया था वालदा? इसके बाद उसकी वालदा कहती है कि ऐसी ही बात है, सलार को किसी ने मनवाया है और उसके साथ जबरदस्ती हुई है। जबरदस्ती होने की वजह से सलार ने आपकी कोई बात नहीं मानी, लेकिन ये बहुत गलत होगा, इसका इंजाम बहुत गलत होगा। इतनी बात फारा सुनती है, सुनकर परेशान होती है। इसके बाद इधर हमें सलार को दिखाया जाता है जहाँ पर वो अपनी होने वाली बहू और अपनी वालदा और अपनी बीवी के पास खड़ा हुआ होता है, लेकिन वहाँ पर एक नौकरानी को जो सलार की वालदा है वो कहती है कि बेटा जाओ जूस लेकर आओ, हूर को दो। इसके बाद वो औरत जूस लेकर आती है और लाकर हूर को देती है, लेकिन हूर वो जूस नहीं पीती। इसके बाद वो कहती है कि बड़ी माँ जी मैंने हूर को जूस दिया है, लेकिन हूर ने वो जूस नहीं पिया है। इतनी बात हूर सुनती है और हूर की जो सस माँ है वो भी सुनती है और सुनकर परेशान होती है और कहती है कि हूर बेटा आपने क्यों नहीं जूस पिया? इसके बाद हूर कहती है कि वालदा मेरी तबीयत खराब है जिसकी वजह से अभी मैं जूस नहीं पी सकती, लेकिन थोड़ी देर बाद मैं ज़रूर पीऊँगी, लेकिन आप बेफिक्र हो जाएं। इतनी बात जो हूर है वो अपनी सस माँ को कहती है। उसकी सस माँ सुनकर परेशान होती है। इसके बाद जो हूर की सस माँ है वो कहती है कि बेटा अब मैं जा रही हूँ, आपके लिए मैं नाश्ता भिजवा देती हूँ, आप दोनों मिलकर एक जगह बैठकर खाना खा लेना। इतनी बात जो सलार है वो भी सुनता है और सुनकर परेशान हो जाता है। सलार की वालदा कहती है कि बेटा एक जगह बैठकर खाने से प्यार बढ़ता है। इतनी बात सलार सुनता है और सुनकर वो परेशान हो जाता है। तो इस वीडियो का यहीं पर इख्तिताम होता है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारी आने वाली वीडियो का इंतज़ार करें, आगे हम आपको उसमें भी डिटेल के साथ बताएंगे। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि इश्क में तेरी सदके ड्रामे के आने वाली एपिसोड के बारे में, क्योंकि उसके आगाज़ में हमको दिखाया जाता है जहाँ पर
जो फारा है वो मुसलसल रो रही होती है, जहाँ पर वो अपनी वालदा और अपनी बहन को कहती है कि अम्मी जान, उसने सबके सामने मुझे जवाब दिया, उसने मुझे सबके सामने इनकार किया कि मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं कर